हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम भटके हुए लोगों की मदद करते हैं। जो लोग भटक जाते हैं वो उनको रास्ता दिखाते हैं। एक बार हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम कहीं पर जा रहे थे तो रास्ते में आपको एक फ़कीर मिल गया। फ़कीर ने आकर आप अलैहिस्सलाम से सीधा सवाल किया कि मुझे अल्लाह के नाम पर कुछ दे दो। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरे पास कुछ नहीं है तुम्हें देने को। फ़कीर ने दोबारा कहा कि मुझे अल्लाह के नाम पर कुछ दे दो। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि भाई मेरे पास कुछ भी नहीं है, ऊपर से तुमने एक ऐसी हस्ती का नाम ले लिया है जिसके आगे मैं बेबस हूँ। अगर मेरे पास कुछ होता तो मैं तुम्हें दे देता जिससे तुम्हारा गुजारा चल पाता। फ़कीर ने दोबारा तीसरी बार कहा कि मुझे अल्लाह के नाम पर कुछ दे दो। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं तो तुम्हें पहले भी कह चुका हूँ कि तुम मुझे एक ऐसी हस्ती का वास्ता दे रहे हो जिसने मुझे पैदा किया है और उसके आगे तो हम कुछ भी नहीं। चलो तुम एक काम करो, मुझे बाजार में जाकर बेच दो, जो भी तुम्हें पैसे मिलें वो तुम खुद रख लेना और इससे तुम्हारा गुजर बसर हो जाएगा। फ़कीर ने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के गले में रस्सी डाली और रस्सी डालकर आप अलैहिस्सलाम को मंडी के अंदर ले आया। फ़कीर ने यहाँ आकर कहा कि कोई है जो मुझसे ये आदमी ख़रीद सके। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम बूढ़े थे तो काफ़ी लोगों ने देखा कि ये बूढ़ा बंदा है, हमारे किसी काम का नहीं है। वहाँ पर एक बुज़ुर्ग बूढ़ा आदमी ठहरा हुआ था। उसने सोचा कि इसको कोई और बंदा ले जाएगा तो वो इस पर जुल्म करेगा जो ये सह नहीं पाएगा। इससे बेहतर है कि इसे मैं ही ख़रीद लूँ। इसने फ़कीर को पैसे दिए और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को ख़रीद कर घर ले आया। यहाँ आकर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने बूढ़े मालिक से फरमाया कि मुझे कुछ काम दो। जो ख़रीदार था उसने सोचा कि ये तो बुज़ुर्ग आदमी है, इससे मैं क्या काम करवाऊँ। इसके घर के कोने में कुछ पत्थर पड़े थे। उसने कहा कि चलो तुम ये पत्थर उठाकर दूसरी तरफ रख दो। उसने सोचा कि ये कुछ पत्थर उठाकर एक तरफ रख देगा, इससे उसका टाइम भी पास हो जाएगा और इसे ये पत्थर उठाते उठाते कम से कम 4 से 5 दिन लग जाएंगे। ये कहकर बूढ़ा घर से बाहर चला गया। वापस आकर मालिक ने देखा कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने सारे के सारे पत्थर एक तरफ रख दिए थे। उसने जैसे ही हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की तरफ देखा तो हैरान हो गया और कहने लगा कि आप कौन हो, ये काम आपने अकेले कैसे कर लिया, ये तो 3 से 4 दिन का काम था। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं परवरदिगार का बंदा हूँ। काफ़ी ज़्यादा इसरार करने पर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कुछ नहीं बताया। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने बुज़ुर्ग से कहा कि मुझे कोई और काम दो। उसने कहा कि मेरी ये घर की दीवार टूटी हुई है, चलो तुम दीवार को पूरा कर दो। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम दीवार को पूरा करने के लिए चले गए और ये आदमी घर के कोने में छुप कर देखने लगा कि देखता हूँ कि ये बुज़ुर्ग कैसे काम करता है। अब जो ख़रीदार था ये छुपकर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को देख रहा था। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने एक पत्थर दीवार के ऊपर रखा और उसे कहा कि अल्लाह के हुक्म से पूरी हो जा। जैसे ही उन्होंने ये कहा तो सारी की सारी दीवार उसी वक्त पूरी की पूरी हो गई। जैसे ही ख़रीदार ने ये मंज़र देखा तो वो बाहर आ गया और आकर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से कहने लगा कि आप कोई आम हस्ती नहीं हो, मुझे बताओ कि आप कौन हो। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं एक आम सा बंदा हूँ। ख़रीदार ने कहा कि तुम्हें अल्लाह का वास्ता है, मुझे सच सच बताओ तुम कौन हो। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब तुमने मुझे ऐसी हस्ती का वास्ता दे दिया है जिसको अब मैं पीछे नहीं मोड़ सकता। मैं हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम हूँ। जैसे ही बुज़ुर्ग ने यह सुना तो वो कहने लगा कि आप जैसी हस्ती से मैंने ये काम करवाया है मुझे माफ़ कर दीजिए, आज से आप आज़ाद हो। फिर ख़रीदार ने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को उसी वक्त आज़ाद कर दिया और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम अपने सफ़र की तरफ रवाना हो गए। एक और वाक़या ये है, एक बार हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की आपस में मुलाकात हुई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से फ़रमाया कि मैं आपके साथ सफ़र करके आपकी सोबत में रहना चाहता हूँ। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फ़रमाया कि मैं आपके साथ एक शर्त पर सफ़र कर सकता हूँ। मैं रास्ते में जो भी काम करूँगा आप मेरे कामों में मुदाखलत ना दीजिएगा और ना ही उनके मुतालिक मुझसे पूछिएगा जब तक मैं खुद न बताऊँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हामी भर ली।
پھر آپ دونوں سفر کی طرف روانہ ہو گئے۔ کچھ دور چلتے چلتے ایک ندی آ گئی۔ یہاں پر ایک کشتی والا پہلے سے موجود تھا جو حضرت خضر علیہ السلام کو جانتا تھا۔ اس نے آپ علیہ السلام سے کرایہ نہیں لیا اور آپ دونوں کو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کو کشتی کے اوپر بٹھا کر ندی کے دوسرے کنارے لے گیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کشتی کا ایک پھٹا توڑ دیا اور اس کو عیب لگا دیا۔ جیسے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ دیکھا تو ان سے رہا نہ گیا۔ انہوں نے حضرت خضر علیہ السلام سے فرمایا کہ حضور، آپ نے یہ کیا کر دیا؟ یہ تو کشتی غریب بندے کی تھی جو اپنی روزی روٹی کما رہا تھا، آپ نے اس کی کشتی کو سوراخ کر دیا۔ تو پھر حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ حضور، میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ علیہ السلام میرے معاملے میں نہ بھولے گا، پر آپ میرے معاملے میں دخل دے رہے ہیں، اب آپ کی اور میری راہیں جدا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اب دوبارہ آپ کے معاملے میں نہیں بولوں گا۔ کچھ ہی دور آپ دونوں ابھی سفر پر چلے تھے تو سامنے کچھ بچے کھیل رہے تھے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے جا کر ایک بچے کی گردن مروڑ دی اور اسے مار ڈالا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جیسے ہی یہ نظارہ دیکھا تو ان سے خاموشی برداشت نہ ہو سکی۔ آپ علیہ السلام فوراً بول اٹھے کہ حضور، آپ علیہ السلام نے اس بچے کو مار ڈالا ہے، اب آپ ہی بتائیں اس بچے سے آپ کو کیا خطرہ تھا؟ حضرت خضر علیہ السلام نے پھر آپ علیہ السلام سے فرمایا کہ حضور، میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ سفر تو کر رہے ہیں پر میرے معاملات میں دخل مت دیجیے گا، آپ کی اور میری راہیں جدا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں معذرت چاہتا ہوں اور اب آئندہ آپ کے معاملے میں نہیں بولوں گا۔ چلتے چلتے آپ ایک بستی کے اندر پہنچ گئے تو وہاں پر حضرت خضر علیہ السلام نے بستی والوں سے کہا کہ ہمیں رہنے کی جگہ دیجیے۔ بستی والوں نے انکار کر دیا۔ اب راستے میں آ رہے تھے تو اس بستی کی دیوار گری ہوئی تھی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اس دیوار کی مرمت کرنا شروع کر دی۔ کچھ ہی دیر بعد دیوار مکمل طور پر کمپلیٹ ہو گئی۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں پر دوبارہ بول پڑے اور فرمایا کہ ان بستی والوں نے ہمیں یہاں پر رات تک بسر نہیں کرنے دی، آپ نے ان کی دیوار مرمت کر دی، آخر یہ کیا ماجرا ہے؟ پھر حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ ان باتوں کا راز جانے بغیر نہیں رہ پائیں گے، میں اب آپ کو بتاتا ہوں۔ پہلی بار ہم جب کشتی پر بیٹھے تھے تو اس کے دوسرے کنارے پر ایک ظالم بادشاہ آ رہا تھا اور وہ سب لوگوں کی کشتیاں زبردستی کھینچ رہا تھا، اور یہ جو کشتی تھی 2 یتیم بچوں کی تھی۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ کشتی اس ظالم بادشاہ کے ہاتھ لگ جائے، اور جب بادشاہ نے کشتی دیکھی اس میں عیب تھا تو بادشاہ نے اس کشتی کو جانے دیا اور اس کشتی پر کچھ پیسے لگا کر انہوں نے اپنی کشتی بحال کر لی۔ دوسری بات یہ ہے کہ جس بچے کی میں نے گردن مروڑی تھی وہ بچہ بڑا ہو کر ظالم بنتا، اس کے ماں باپ کافی نیک اور عبادت کار بندے تھے، اور یہ بچہ بڑا ہو کر ظلم کرتا۔ کچھ مقربین یہ بھی لکھتے ہیں کہ ان والدین کو جس کے بچے کی حضرت خضر علیہ السلام نے گردن مروڑی تھی، ایک نیک صالح بچی پیدا ہوئی جو کہ کافی پرہیزگار اور متقی تھی۔ پھر حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ اب ہم جس بستی میں آئے تھے یہاں پر یہ دیوار ٹوٹی ہوئی تھی، یہ دیوار 2 بچوں کی تھی، ان کا باپ کافی نیک اور پرہیزگار بندہ ہے، اگر وہ دیوار گر جاتی تو اس کے نیچے خزانہ تھا اور وہ کسی اور لوگوں کے ہاتھ لگ جاتا جو کہ ان بچوں کو نہ مل پاتا۔ اب یہ دیوار تب تک نہیں گرے گی جب تک وہ بچے بڑے نہیں ہو جاتے اور اس عمر کو نہیں پہنچ جاتے کہ خزانے کو سنبھال سکیں اور اپنے کاموں میں لگا سکیں۔ اللہ پاک ہم سب کو انبیاء کرام کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔